फौज पर दबाव डाला जा रहा है कि जमहूरी हुकूमत को हटा दो। क्या यह है इनकी डेमोक्रेटिक मूवमेंट? इमरान खान ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया, पाकिस्तान की फौज वज़ीर आज़म से पाला नहीं, वज़ीर आज़म के मातहत है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जमहूरियत पर यकीन रखते हैं, इसलिए तनकीद बर्दाश्त कर रहे हैं। इसराइल को तस्लीम ही नहीं कर सकते तो वहां पर कोई क्यों जाएगा? वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है, हमारे वज़ीर ने वहां जाकर क्या करना है? बिल्कुल गलत खबर की बुनियाद पर पूरी मुहिम चलाई जा रही है। भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा को भी निशाने पर रख लिया। भारतीय फौज ने कंट्रोल लाइट पर चरीकोट सेक्टर में अक़वाम मुत्तहिदा की गाड़ी पर फायरिंग कर दी। पाकिस्तान और भारत में अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सिर मिलिट्री ग्रुप के 2 अफसरान सवार थे। गाड़ी को नुकसान पहुंचा, ओहदेदार महफूज रहे। पाक फौज ने रावलाकोट मुंतकिल कर दिया। It is reiterated that if any ill-considered misadventure is resorted to by India, it will face an assured notch-up military response from Pakistan. भारत के गैर कानूनी इक़दामात आलमी इक़दार की खिलाफ वर्जी हैं। पाक फौज का रद्द अमल, फौजी मुबस्सिर मिशन के साथ यकजहती का इजहार। भारतीय फौज ने ओछी हरकत की। भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी खित्ते में अमन और सलामती के लिए खतरा। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज किसी भी भारतीय मुहिमजोई का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा का वाज़ेह पैगाम है, भारतीय साजिशों से आगाह और मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। कोई फौजी कार्रवाई की तो भरपूर जवाब देंगे। भारतीय एक्शन से अफगान अमन अमल खित्ते के अमन को खतरा होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने वाज़ेह पैगाम दे दिया। तालिबान वफ़द के वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मुलाकात। आर्मी चीफ का एयरफोर्स के ऑपरेशनल बेस का दौरा। पाकिस्तान और चीनी फ़ज़ाइया की मुश्तरका मशकों शाहीन 9 का मुआयना। मुश्तरका तरबियती मशक़ें जंगी तैयारियों के लिए ज़रूरी हैं। दोनों एयरफोर्सेस की लड़ने की इस्तेदाद कार में इजाफा होगा। जनरल कमर जावेद बाजवा के अफसरान और जवानों से गुफ्तगू। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल अमजद खान न्याजी से पाकिस्तान में तैनात बरौनाई दारुल इस्लाम के हाई कमिश्नर दातू महमूद सैयदैन की मुलाकात। खित्ते की सिक्योरिटी की सूरत हाल और दो तरफा बहरी ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। पीडीएम का हुकूमत को मजीद टफ टाइम देने का फैसला। 31 जनवरी के डेडलाइन से कबल जलसे और रैलियों का नया शेड्यूल तैयार। पहली रैली 24 दिसंबर को बहावलपुर में। बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर 27 दिसंबर को लाड़काना में जलसा होगा। 31 जनवरी के बाद इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च किया जाएगा। शर्त लगानी है पाकिस्तान में, मुझसे लगा ले कि वो नहीं जा रहा। इमरान खान सेनेट में अक्सरियत हासिल कर गया तो फिर याद रखना आपकी चीखें निकलेंगी। इमरान खान 5 साल पूरे करेंगे। शेख रशीद ने शर्त लगा थी, जिसने लॉन्ग मार्च करते हुए इस्लामाबाद आना है आ जाए। ऑपोजिशन को वार्निंग, हिज़्ब इख्तिलाफ की चीखें निकलने की भी पेशगोई। फरवरी से पहले अगर इलेक्शन शेड्यूल दिया जाता है सेनेट का तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। हम उसको कोर्ट में लेके जाएंगे। अव्वल तो हमें ये उम्मीद नहीं है इलेक्शन कमीशन से कि वो इस किस्म का कोई गैर कानूनी इक़दाम उठाए। मुस्लिम लीग नून का सेनेट के कब्ज़ वक्त इंतखाबात की सूरत में अदालत जाने का ऐलान। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि 11 फरवरी से कबल सेनेट इंतखाबात का शेड्यूल गैर आइनी होगा। उम्मीद नहीं कि इलेक्शन कमीशन कोई गैर कानूनी इक़दाम करेगा। मियां जावेद लतीफ़ के बयान को सस्ती शोहरत करार दे दिया। सेनेट ही नहीं, कौमी असम्बली के इंतखाबात भी कब्ज़ वक्त कराए जाएँ। तरीक़ाकार तब्दील किया जाए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की तशवीश। हुकूमत को तो अपने अरकान पर भी एतमाद नहीं। हैदराबाद में गुफ्तगू। ऑपोजिशन इस्तीफों की तारीखें दे देकर थक जाएगी। मुआवने खुसूसी इतलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान कहती हैं कि मफाद परस्त टोला अपना पार्लियामेंट का रोजगार नहीं छोड़ेगा। मरियम नवाज के लिए वज़ीर आज़म एक डरावना ख्वाब बन चुके। नवाज शरीफ का मकसद कौमी मफाद को दाव पर लगाना और इदारों को मुतनाज़ बनाना है।
کہاں کتنا مال ہے، کہاں سے حاصل کیا؟ نیب پشاور نے مولانا فضل الرحمان سے منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کی تفصیل مانگی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے الزامات، ایف آئی اے نے باضابطہ تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ آئی جی جیل خانہ شاٹ نے کوٹ لکھپت جیل میں تفتیش کی اجازت دے دی۔ ملک میں کورونا کے خوفناک وار، مزید 83 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ایک ہی روز میں 3261 نئے کیسز بھی رپورٹ۔ این سی او سی کے سربراہ بھی کورونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ اسد عمر نے خود کو گھر پر آئسولیٹ کر لیا۔ خیبر پختونخوا میں کورونا سے ایک اور ڈاکٹر جاں بحق۔ ڈاکٹر مظفر سعید شریف ٹیچنگ اسپتال کے آئی سی یو میں زیر علاج تھے۔ خیبر پختونخوا کورونا سے جاں بحق ڈاکٹرز کی تعداد 37 ہو گئی۔ پشاور کے مزید علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن نافذ۔ سندھ میں مدارس کی بندش کا معاملہ، صوبائی حکومت کا علماء اکرام اور مدارس منتظمین کے تحفظات دور کرنے کا فیصلہ۔ صوبائی وزیر تعلیم سعید غنی کو مذاکرات کا ٹاسک مل گیا۔ کراچی کے علاقے لیاری نویر میں دھماکہ، 2 افراد زخمی ہو گئے، اسپتال منتقل۔ بام ڈسپوزل اسکواڈ نے چائے وقوع سے متعدد کیلیں اور دیگر شواہد تحویل میں لے لیے، ایک مشکوک شخص زیر حراست۔ پشاور پولیس نے بھاری مقدار میں اسلحہ پنجاب اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی، اسمگلر بھی گرفتار، 15 ریپیٹر برآمد۔ مردان میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام، 5 دہشت گرد گرفتار۔ گجرانوالہ کے علاقے گرجاک میں ڈکیتی کی واردات، 3 ڈاکوؤں نے گھر میں گھس کر اہل خانہ کو یرغمال بنا لیا۔ پولیس کے موقع پر پہنچنے پر ملزمان کی فائرنگ، علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ پولیس نے مقابلے کے بعد ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ کراچی کے شاہراہ پاکستان پر نجی بینک کی اے ٹی ایم لوٹنے کی تفتیش میں اہم انکشاف، مشین کو چابی سے کھولا گیا، رقم نکالنے کے لیے پاس ورڈ کا استعمال بھی کیا گیا۔ سیکیورٹی الارم نہ بجنے سے عملے پر سوال اٹھنے لگے۔ پنڈی بھٹیا میں تھانہ صدر پولیس کی بڑی کارروائی، بین الاسلحی منشیات اسمگلر عبداللہ گرفتار، لاکھوں روپے مالیت کی 15 کلو ہیروئن برآمد۔ پولیس کے مطابق منشیات پنجاب کے مختلف علاقوں میں اسمگل کی جانب تھی۔ کہیں یک بستہ ہواؤں نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا، کہیں پر روئی کے برستے گالوں نے زندگی جما دی۔ ملک بھر میں جاڑے کے ڈیرے، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں دھند کا راج۔ انتظامیہ کی شہریوں سے موٹر ویز پر غیر ضروری سفر سے گریز کی اپیل۔ اس دور میں پارا -12 ڈگری تک گر گیا۔ امریکہ کے شمالی مشرقی حصے میں برف باری کا طوفان تباہی مچا دی، مختلف حادثات میں 7 افراد ہلاک۔ طوفان کے باعث نظام زندگی مفلوج، لوگ گھروں میں محصور ہو گئے۔ امریکی ریاست پینسلوینیا اور نیو یارک میں شدید برف باری، سردی سے 6 کروڑ سے زائد افراد متاثر۔